हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग। मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ, और आज की रीडिंग मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स, द मोस्ट वांटेड, द मोस्ट लाइकेबल, द मोस्ट नीडी रीडिंग फॉर एवरीबॉडी, एंड अगेन गाइडेंस से भरपूर होती है। तो लेट्स सी कि मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स क्या हैं। ये टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग होगी। जब कभी भी आपकी नज़रों से गुजरेगी तो ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा और इनकी बेसिस पर कोई फाइनल डिसीजन मत बनाइएगा। हमेशा अपनी प्राइवेट रीडिंग लें, मुझसे लें या किसी और से लें, और जब आपको तसल्ली हो जाए कि आपने तमाम इन्फॉर्मेशन गैदर कर ली, तभी आप किसी कंक्लूजन पर पहुँचें। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मौजूद है, साथ में सेकंड चैनल का लिंक भी मौजूद है। दोनों चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने के लिए आप बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए, और दोनों ही चैनल्स पर प्राइवेट रीडिंग लेने के लिए मेरा कॉन्टैक्ट नंबर एक ही है। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स सी के मैसेज फ्रॉम द यूनिवर्स क्या है। मैं हमेशा की तरह रिवायत को बरकरार रखते हुए हिडन वर्ल्ड ऑरिकल से मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स लेती हूँ, और हमेशा उसको क्वांटम ऑरिकल से, लेकिन ऑरिकल्स इतने ज़्यादा वो नहीं होते, कभी कभी आप डिफरेंट ऑरिकल्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखते हैं, रीडिंग एंड तक देखिएगा, क्योंकि मैं एंजल आंसर्स भी लूँगी। अल्लाह मियाँ मुझे याद रहे, पता नहीं इतनी रीडिंग में मैं डेल्व हो जाती हूँ कि मैं भूल जाती हूँ। चलिए जी, मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स। टेम्पल ऑफ द ड्रीम्स, सेक्रेड ड्रीम्स, प्रोफेसीज, ड्रीम जर्नीज। You need a holiday, you need a break, और किसी ऐसी जगह पे हॉलीडे जहाँ पर आपको नेचर से रिलेटेड तमाम वो चीज़ें मिलें जो कि पर्सन को हील करती हैं। आप बहुत दिनों से किसी जगह पर जाने का, स्पेशली जो टेम्पल ऑफ ड्रीम्स, यानी कि कोई ऐसा मुक़द्दस आपकी कोई ऐसी सीक्रेट प्लेस जिस पर आपको लगता है कि वहाँ जब मेरा जाना होगा, जो कि हर किसी के मज़हब में उसकी सीक्रेट प्लेसेस होती हैं। हमारे लिए खाने काबा है, मक्का मदीना है, उम्रा और हज की ज़ियारतें। हो सकता है बहुत सारे लोग हज के लिए अप्लाई किया हुआ हो, जा भी रहे हो, बिकॉज़ ये मंथ और सीज़न स्टार्ट हो चुका है। तो यूनिवर्स की तरफ से सबसे बड़ा मैसेज, आप वो सफ़र करें लाजमी जो आपने बचपन से लेकर अब तक आपकी ख्वाहिश है। और एक्चुअली होता ये है, मसला ये होता है कि इंसान का दिल चाह रहा होता है और वो उसी वक्त चाहता है कि उसी वक्त वो चीज़ कर ले। ऐसा नहीं होता। जो अच्छे ऑर्गेनाइज़र्स होते हैं, वेल प्लानर्स होते हैं, लीडर्स होते हैं, सक्सेस ओरिएंटेड होते हैं, सस्टेनेबल होते हैं, सक्सेसटेनर्स होते हैं, वो सेविंग्स करते हैं अपने ड्रीम प्लान्स के लिए। टेम्पल ऑफ ड्रीम्स, जिन जिन चीज़ों का आपने ख्वाब देखा है, उसको करने का वक्त है। एंड इट इंक्लूड्स ट्रैवल, मुक़द्दस मकामात का हो, हीलिंग के लिए हो, एंटरटेनमेंट के लिए हो, जो भी हो, मैसेज यूनिवर्स की तरफ से सिंपल, कट, क्लियर कि आपको दूसरी बात ये भी है कि आपको सफ़र की ज़रूरत है। दूसरी बात ये मैं कहूँ, आपको वो आ रही होंगी बशारतें, बिकॉज सीक्रेट ड्रीम्स हैं। आप ख्वाब में, यूनिवर्स आपको इस तरह के ख्वाब डाउनलोड आपके ऊपर हो रहे होंगे यूनिवर्स की तरफ से, कि जैसे आप हरम में हैं, आपको तस्बीह मिली, आप किसी को नमाज़ पढ़ते हुए देख रहे हैं, आपने कोई तुगरा देखा। मतलब मैं तो आपको सिर्फ इस्लाम के रिलीजन में बता सकती हूँ। किसी मुर्दे को आपने जो है वो देखा, और वो कोई किसी इबादत में मशगूल है। आप किसी मुक़द्दस मकाम पे जिनको आप मानते हैं, आप उनमें से आपको किसी की तरफ से कोई मैसेज मिल रहा है, आप कोई ख़ास नमाज़ पढ़ रहे हैं, आप वज़ू कर रहे हैं। ये इस तरह के जो ख्वाब होते हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं देखना।
اور اس میں سب سے بڑا میسج چھپا ہوا ہے کہ آپ کو یہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ دنیا کے تمام کاموں کے لیے پلاننگ کر رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ امیگریشن کے لیے پیسے جمع کر رہے ہیں، آپ بچوں کی اسٹڈیز کے لیے پیسے جمع کر رہے ہیں، آپ ہر طرح کی سیونگز کر رہے ہیں اور دنیا کے تمام معاملات کو میٹ کر رہے ہیں، لیکن آپ اس کا ایک 10% اپنے ساتھ جمع نہیں کر رہے ایز اے سیونگ کہ آپ کسی ایسی جگہ پر ضرور ٹریول کریں جہاں آپ کی ریلیجس آبلیگیشن بھی ہو جائے اور یعنی مذہبی امور پر بھی آپ پورے اتر جائیں اور آپ کا ڈریم بھی پورا ہو جائے. تو یہ آپ کو اپنے پلان کا پارٹ بنانا پڑے گا. اور سائنز آپ کو کیسے ملیں گے کہ یونیورس آپ کو کیسے بتائے گی کہ آپ کو انہی جگہوں پر جانا چاہیے. سفر اٹ سیلف ایک بہت بڑا چینج ہوتا ہے. آپ کی پوری انرجی صرف ٹریولنگ پہ لگ جاتی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا جب لوگ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اتنے ویل آرگنائزڈ ہو جاتے ہیں، ٹو ڈو لسٹ بناتے ہیں، چیزیں کیا لے کر جانی ہیں، کیسے رکھنی ہیں، آرگنائز کیسے ہوگا. کچھ لوگ ہوتے ہیں بس سوٹ کیس کھولا دھاڑ سے سب کچھ پھینکا. لیکن یہ ٹائم مینجمنٹ سے ریلیٹڈ ہے، یہ ویل پلاننگ سے ریلیٹڈ ہے، یہ گول اچیومنٹ سے ریلیٹڈ ہے، گولز کو سیٹ کرنے سے ریلیٹڈ ہے، اور اسی میں پورا ایک تھیوری اپنی سائنس اپنے میں چھپی ہوئی ہے. تو یونیورس کی طرف سے آپ کے لیے کلیئر میسج ہے دیٹ جو آپ نے خواب دیکھا ہوا ہے اسپیشلی ریلیٹڈ ٹو اینی سیکرٹ پلیس، مقدس مقام کی آپ کو بشارتیں ہو رہی ہیں، خواب آ رہے ہیں، گو فار اٹ. ٹھیک ہے، لیٹس سی مور. اس کا کانٹیکسٹ اور کلیئر ہو جائے گا. دیکھتے ہیں جناب. میسیجز فار گریٹ گریٹیٹیوڈ. آپ کے پاس اس وقت مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ معاملات آپ کی زندگی میں ایسے ضرور ہوئے ہیں جس کے شکرانے کو آپ نے اپنے گھر بیٹھ کے ادا نہیں کرنا. یو مسٹ گو دیئر. وکٹم مینٹالٹی. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے، لیکن آپ نے یہ اپنے اوپر وہ کر دیا ہے. آپ کی لائف میں اگر میں کہوں تو اس وقت آپ چینج ہو چکے ہیں آپ چینج. اگر تو آپ نے بہت ہی کوئی میگنیفیسنٹ جس طور پر اپنے آپ کو بدل لیا ہے ان ٹرمز آف اپیرینس. خواتین کا سب سے سگنیفیکنٹ چینج آتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کور کرنے لگتی ہیں، پردہ سٹارٹ کر دیتی ہیں، تہجد شروع کر دیتی ہیں، اور جیسے جیسے ان کی تعلیمات میں ان کو کانٹینٹ ملتا جاتا ہے وہ ویسے ویسے اپنے آپ کو تبدیل، کیونکہ وہی والی بات ہے جب تک نالج نہیں ہوتی تب تک انسان اپنے آپ کو بدلتا نہیں ہے. اور یہ اجازت بھی ہے کہ جب آپ کو پتہ چل جائے تو آپ پر عمل کرنا اس کے اوپر آپ پر لازم ہو جاتا ہے. چینج آپ ایکسپیرینسز کی وجہ سے ہو چکے ہیں. اب مسئلہ سارا یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اس وکٹم مینٹالٹی سے نکالنا چاہتے ہیں یا نہیں. فار ایگزامپل ایک پیٹنٹ جملہ، میں کر ہی کیا سکتی ہوں، میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. یہ کبھی اس چیز کو بدل کر سوچیں کہ میں یہ کر سکتی ہوں یا میں یہ کر سکتا ہوں، میرے پاس یہ پاسبلٹیز ہیں، میں اس ریسورس کو استعمال کر کے اس طرح سے کام کر کے اس طریقے سے اس کو سیل بائی کر کے کچھ منی ملٹیپلیکیشن کر کے سیونگ کر لوں. مطلب یہ سوچنا کہ میرے اینڈ سے کبھی کچھ ہو ہی نہیں سکتا، یہ غلط مینٹالٹی. ٹھیک ہے، ابھی آپ کا کوئی بہت بڑا کام ہوا ہے، آپ کی پرسنل لائف سے ریلیٹڈ، پریکٹیکل لائف سے ریلیٹڈ، کہیں نہ کہیں آپ کا کوئی بڑا کام ہوا ہے جس کا شکرانہ آپ اپنے گھر کے مسلح پر ادا کریں تو وہ ذرا اس کا حق ادا نہیں ہوگا. اگر میں یہ کہوں تو بڑی مصیبتوں سے آپ نکل کر ٹرانسفارم ہو چکے ہیں، تو اس کے لیے اب آپ کی حاضری جو ہے نا وہ پکی ہے کہ اب آپ کو حاضری دینی پڑے گی. ناؤ اٹس یور ٹرن کہ آپ اس کو کرتے ہیں یا نہیں کرتے. ٹھیک ہے، تو یونیورس کی طرف سے ابھی تک تو سنک ہو رہے ہیں. یہاں پر آپ کو کیوں کرنا چاہیے، آپ کو سیکرٹ جرنیز پر کیوں جانا چاہیے، سیکرٹ پلیسز پہ کیوں جانا چاہیے. ریزن سامنے، ایک تو یہاں رہتے ہوئے آپ نے بہت سارے تجربات کی بنا پر اپنے آپ کو ڈھالا اور بدلا. دوسرا، جس پریشانی سے آپ نکلے ہیں اس کے لیے جس طریقے کے آپ شکر گزار ہیں اس میں اس کا حق ہی ایسے ادا ہوگا جب آپ اپنے آپ کو ریلیز کر لیں گے. ہو سکتا ہے آپ آزاد ہو گئے ہوں کسی بات سے، اب آپ پابند نہ رہے ہوں، آپ کی نالج میں اتنا اضافہ ہو گیا ہو کہ اب آپ کو لگتا ہو کہ میں کسی کے اوپر ڈپینڈنٹ نہیں ہوں، اینڈ سو فورتھ. ٹھیک ہے، سم تھنگ ہیڈ ہیپن، کھڈا ہو گیا. چلیے، پلیز اگنور دا نوائز ایٹ دا بیک گراؤنڈ. ویسے بھی میری آواز اتنی گونج رہی ہے. چلیے، میسیجز فرام دا یونیورس. کیپ اٹ سمپل اینڈ اسٹریٹ. میسیجز فرام دا یونیورس. یونیورس کی طرف سے آپ کے لیے میسیجز.
Messages from the universe. ग्रेट ग्रैटिट्यूड के लिए 2 कार्ड्स दीजिए. किंग ऑफ वॉन्ड्स, मैजिशियन. आपको कहीं ना कहीं अपने पार्टनर को लेकर, इसके मामलात को लेकर, इसके साथ जो आपका रिश्ता था उसको लेकर कहीं ना कहीं आपके दिल को ये ठुक गया है, जिसकी वजह से आपकी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट हो गई है कि इस पर्सन ने सरेंडर कर दिया है. हो सकता है आपके सामने ना किया हो, लेकिन इसके साथ जो हैंड हो गया है इसकी अपनी ज़िंदगी में, उससे, उसकी वजह से इस पर्सन ने या तो ऊपर वाले की ज़ात से आपके हक़ में माफ़ी मांगी है कि आपके साथ जो ज़्यादती हुई उसके ये माफ़ी चाहता है, और उसका पूरा का पूरा एवॉर्ड रिवॉर्ड आपकी तरफ यूनिवर्स ट्रांसफ़र कर रही है. तो ये जो ग्रेट ग्रैटिट्यूड है, आपने जो सहा, आपने जो भुगता, आपने जो किया, वो इस एनर्जी की वजह से हुआ. हो सकता है आपको पता भी ना चले, किसी ने आपके साथ ज़्यादती की और फिर वो अपनी ज़िंदगी में मस्त आगे बढ़ गया, लेकिन उसकी ज़िंदगी वहाँ पर ब्लॉक हो गई. उसका एक रियलाइजेशन फ़ेज़ हुआ है, और उसकी एक रियलाइजेशन फ़ेज़ में जब उसने आपको मैनिफेस्ट करना शुरू किया तो उसको रियलाइज़ हुआ कि वो आपके साथ ज़्यादती कर गया. अपने आपके सामने तो बोलने की हिम्मत नहीं होगी, क्योंकि अल्लाह भी जो है वो जैसे कन्फेशन बॉक्सेस होते हैं चर्च के अंदर, इसी तरह अल्लाह भी नज़र नहीं आता तो लोग तब तक डरते नहीं. हमारे यहाँ तो डंडे के ज़ोर पे सब कुछ होता है ना, लेकिन अल्लाह ताला बहुत से मामलात इंसान की ज़िंदगी के रोक देता है, जिसमें फिर उसको माफ़ी की ज़रूरत पड़ जाती है बंदे को. फिर उसके ऊपर आगाही होती है और उसके ऊपर इंकशाफ होता है कि तुम किसके साथ अच्छा कर गए और किसके साथ बुरा कर गए. ये जो आपके साथ सिनेरियो हो रहा है, यूनिवर्स आपको ये क्लियर मैसेज देना चाह रही है कि आपके साथ की भी ज़्यादती किसी और के ऊपर उसके काम के मामलात में रोड़ों की तरह आई है, और वहाँ उसको रियलाइज़ हुआ है, उसकी मैनिफेस्टेशन में आपके साथ की ज़्यादती, की भी ज़्यादती जो है वो आपके लिए अल्लाह ताला ने एक रिवॉर्ड के सिस्टम में कर दी. नाउ लेट्स सी कि ये विक्टिम मेंटालिटी यहाँ पर क्यों है. पर्सन ज़रूर इन्वॉल्व है यहाँ पर, किंग ऑफ वॉन्ड्स है, और हो सकता है आपकी डेजिग्नेशन में इजाफा हुआ हो, आपको प्रमोशन डिक्लेयर हुई हो, आपको प्रमोशन मिली हो, और प्रमोशन मिलने के फॉर्म में आपकी स्किल्स को बहुत सराहा गया हो. आपने ये सोचा नहीं था कि आपके साथ ऐसा कुछ होगा. तो मैं प्रैक्टिकल स्टेज भी आपका पढ़ लेती हूँ. उस मद में इस वक्त जो शुक्राना है वो आपको अपनी मन्नत के तौर पे, अपनी दुआ की कबूलियत के तौर पे, जिस भी तरीके से उसका रिवॉर्ड सिस्टम आपने अल्लाह के सामने पेश करना है, उसका हक़ आप ज़रा डिफरेंट तरीके से अदा करें. विक्टिम मेंटालिटी, फैमिली एंड 4 ऑफ कप्स. प्रॉब्लम ये है कि आपके लिए एक बहुत इम्पॉर्टेंट मैसेज ये कि आप हमेशा अपनी फैमिली में कुछ ऐसे लोगों से हेल्प मांगते हैं जो आपको बिल्कुल नाकारा समझते हैं. जब आप उनके सामने कोई प्रपोज़ल रखते हैं कि मुझे मेरा ये करने का दिल चाह रहा है या मुझे ये करना है, तो फैमिली के कुछ लोग आपके उस आइडिया को भी रिजेक्ट कर देते हैं, आपकी उस थॉट को भी रिजेक्ट कर देते हैं, और आपके उस प्लान को भी रिजेक्ट कर देते हैं. ये मत कभी सोचिए कि आप वो चीज़ कर नहीं सकते. आप अपने ऊपर ये बात बावर करा लेते हैं कि हाँ, अगर ये लोग मुझे कह रहे हैं कि मैं ये नहीं कर सकता और नहीं कर सकती, तो शायद मैं वाकई ये नहीं कर सकता. आप उनकी रिजेक्शन को इतनी अहमियत दे देते हैं कि आप उस बिलीव को ही भूल जाते हैं जो आपके अंदर स्पिरिट के पॉइंट ऑफ व्यू से या पैशन के पॉइंट ऑफ व्यू से डेवलप हुई होती है. तो ये एक विक्टिम मेंटालिटी से आपने बाहर निकलना है, बिकॉज यू हैव द पोटेंशियल. यूनिवर्स आपको स्ट्रेट कह रही है कि जो आपका प्लान है वो करो. उनसे मत पूछो जो तुम्हारी सक्सेस और ग्रोथ की तरफ तुमको नहीं देखना चाहते. ठीक है, लेट्स सी मोर मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स. मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स. नाइट ऑफ कप्स, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस. देख लीजिए आप. 10 ऑफ कप्स. ये पर्सन आपसे कन्फेस भी करेगा और इसको अंदाज़ा होगा कि इसने आपको बिल्कुल किसी बोल्ड रिलेशनशिप में रखा, और बोल्ड रिलेशनशिप में रखने के बाद आपके साथ वो चीज़ फाइनलाइज और पॉसिबल नहीं की जो इसके इख्तियार में हो सकती थी. एक तो ये सिनेरियो. दूसरा ये कि फैमिली मेम्बर्स में से आपसे कोई माफ़ी ज़रूर मांगेगा, आपसे कोई अपोलोजाइज़ ज़रूर करेगा कि उसने आपके काफ़ी सारे ईयर्स जो हैं इस पूरी सेटलमेंट में कर लिए और आपका काफ़ी प्राइम टाइम उसने कंज्यूम करा है. तो ये भी एक बहुत बड़ा चांस है जो यूनिवर्स आपको गाइड करना चाह रही है कि ये ज़रूर होगा. लेट्स सी मोर मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स. 10 ऑफ सॉर्ड्स, लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस एंड एस ऑफ वॉन्ड्स. आप अपनी प्रॉब्लम्स में से ही कोई अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर रहे हैं. जैसे कहते हैं ना कि ज़रूरत ईजाद की माँ है, तो इसी तरह परेशानी में ही कोई आइडिया निकल रहा है कि आपको लग रहा है कि यार
کیونکہ آپ مجھے ایک ایسے پرسن لگ رہے ہیں کہ جو مستقل پریشانی میں رہ نہیں سکتے. آپ حل ڈھونڈنے میں نکلتے ہیں کہ یار اس کو جلدی سے ریزولو کرو اور اس الجھن کو نکالو. تو یہ جس پریشانی میں آپ ہیں، آپ اکیلے ہیں، تنہا ہیں، آپ کو معلوم ہے کوئی آپ کا ساتھ نہیں دے گا، اسی میں سے آپ کوئی آئیڈیا نکالیں گے، اسی میں سے آپ کوئی اور نکال چکے ہیں. ایس آف وانٹس کا مطلب آپ کے اندر یہ پیشن اگنائٹ ہو چکا ہے. اٹس اونلی دا میٹر کہ آپ اس کو کب کرتے ہیں. آپ کسی چیز کو، ایک بات کو ہولڈ آن کر کیے ہوئے ہیں اور یہ آپ جلد اس کو کور کر لیں گے بیکاز ناؤ یو وانٹ پیس. ہو سکتا ہے آپ کو فائنینسز کا ایشو ہو رہا ہو، آپ سیلف فائنینسز میں تھوڑے سے پریشان ہوں کہ آپ کنٹریبیوٹ نہ کر پا رہے ہوں، تو یہ ایک ضرور بات ہو سکتی ہے. ادروائز اس کے پورے علاوہ تو دا بال از ان یور کورٹ. ٹھیک ہے، تو میسیجز فرام دا یونیورس بہت کلیئر ہیں. کچھ چیزوں میں اللہ تعالیٰ کا احسان مند بے شک زندگی کے ہر لمحے میں ہونا ضروری ہے، لیکن ابھی ریسنٹلی جو معاملات آپ کی زندگی میں ہوئے ہیں اس میں بہت سارے شیڈز ایسے ہیں کہ جیسے پہلا کام تو آپ یہی کر لیں، اور اگر آج تک نہیں کیا تھا تو پہلی فرصت میں آپ اپنی سیونگز میں سے کچھ ایکسٹریکٹ کر کے جمع کرنا شروع کریں. جب کبھی ہوتا ہے نا کہ انسان سوچتا ہے آپ عمرے پر جائیں گے، آپ حج پہ جائیں گے، آپ زیارات پر جائیں گے، تو پوچھتے تو انتظام کرنا شروع کیا، تو کہ نہیں ابھی تو کچھ ہوا ہی، تو کہ انتظام کرنا شروع کرو. تو انتظام کیا ہوتا ہے؟ انتظام تو پاسپورٹ بنانا بھی انتظام ہوتا ہے. کچھ لوگوں کا تو پاسپورٹ بھی نہیں بنا ہوا ہوتا. تو یہ ہے کہ کوشش آپ جاری و ساری رکھیں، بالکل شروعات کر دیں. آپ کی جرنی کا پارٹ ہے یہ، اور یہ مت سمجھیں کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. جتنے لوگ آپ کو یہ یقین دلا رہے ہیں تم کچھ نہیں کر سکتے، آپ وہ فلپ کر دیجئے اور اس گروپ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیں جو یہ کہیں کہ تم ہی تو یہ کر سکتے ہو، اور آپ خود اپنے آپ کو یہ افرمیشنز دیں دیٹ آئی کین ڈو اٹ، آئی ایم دا اونلی ون ہو کین ڈو اٹ. اس طریقے سے یہ چیزیں بدلیں گی. مسئلہ ہی یہی ہے ہمارے معاشرے کا کہ ہمیں لوگ اپنی مرضی سے وہ کام کرنے ہی نہیں دیتے، چاہے وہ ریلیجن کانٹیکسٹ میں ہو یا ریگولر پریکٹیکل لائف کا. آپ کی ریڈنگ یونیورس کے میسیجز کی طرف سے بالکل نیٹ اینڈ کلین ہے. یو ڈونٹ نیڈ ٹو فیل وری اباؤٹ اٹ، اٹس ویری اسموتھ. سو جسٹ گو فار اٹ. جرنی، ٹریول، سیکرٹ پلیسز، خواب، تعبیریں، بندہ، ریوارڈ، ایوارڈ، ایوری تھنگ از ان یور فیور. جسٹ گو اینڈ ڈو اٹ. آلرائٹ، اپنا بےحد خیال رکھیے گا. یاد آ گیا، دیکھا میں کہنے ہی والی تھی گڈ بائے. دیکھو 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 جانم ہم دل اپنا تیرے لیے لائے. یہ بھی دیکھیں بہت بڑا سائن ہے. چلیے جناب، تھنک آف اے کویسچن. آپ کے لیے اینجل آنسرز. تھنک آف اے کویسچن، تھنک آف اے کویسچن. میں آپ کے لیے آپ کے کویسچن کا سوال کا جواب دیتی ہوں. صرف یس اور نو میں دوں گی. اگر نیڈ ہوئی، رہا تو مجھ سے جاتا نہیں، آپ کو پتہ ہے ایکسپلین کرنے کا مجھے بہت شوق ہے، رہا نہیں جاتا مجھ سے. تو آئی ول ناٹ بی سیئنگ یس اور نو اونلی. اف اگر مجھے لگا کہ کچھ ضرورت ہے تو آئی ڈو اٹ. لیٹس سی. تھنک آف اے کویسچن، تھنک آف اے کویسچن. آلرائٹ، ریڈی؟ ورک کیجیے ابھی. اٹس اے مے بی. ٹھیک ہے، جو بھی آپ نے سوال پوچھا تھا اٹس اے مے بی. تھوڑی سی ورکنگ کرنے کی آپ کو اور زیادہ ضرورت ہے. ٹھیک ہے جناب، بائے بائے.